मरियम घर में सबसे छोटी थी। उसकी उम्र 18 साल। देखने में बहुत खूबसूरत थी। 5 फुट 5 इंच उसकी हाइट थी। रंग भी उसका वाइट था। बाल बहुत प्यारे, घने और लंबे थे और नैन नक्श भी बहुत प्यारे थे। एफएससी करने के बाद यूनिवर्सिटी जाने का उसे बहुत शौक था, मगर उसके घर वाले एग्री नहीं हो रहे थे। अपने घर में सबसे छोटी थी। 2 बहनें और 2 भाई थे। उसकी ख्वाहिश थी कि एफएससी के बाद यूनिवर्सिटी में पढ़े, मगर उसके घर के हालात ऐसे नहीं थे कि यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले सके। मगर उसके वालिद ने जैसे भी करके उसका एडमिशन करवाया और उसकी ये ख्वाहिश पूरी की। इस तरह उसका एडमिशन हो गया और एडमिशन होने के बाद जब वो पहले दिन यूनिवर्सिटी गई, वो बहुत खुश थी। यूनिवर्सिटी का माहौल उसके लिए बिल्कुल नया था। वहाँ का माहौल थोड़ा अजीब भी था क्योंकि वो एक मिडिल क्लास घर की लड़की थी। वहाँ लड़कियाँ लड़के गाड़ियों में आ रहे थे, महंगे महंगे उनके पास मोबाइल्स। 2 सेमेस्टर तो बहुत अच्छे गुजरे। 2 दोस्त भी बन गई थी, आयशा और इरम बहुत सुलझी हुई स्टडी करने वाली लड़कियाँ थी। उनकी क्लास का एक लड़का आयान भी था। वो हमेशा मरियम से बात करने की कोशिश करता था। मरियम हमेशा इग्नोर करती थी क्योंकि वो अपनी हुदूद में रहना जानती थी। वो जानती थी कि उसके बाबा ने बड़ी मुश्किल से उसका एडमिशन करवाया है और वो कैसे बड़ी मुश्किल से उसकी तालीम के अखराजात बर्दाश्त कर रहा था। यूनी में बने रिश्ते उसे पसंद नहीं थे, स्पेशली लड़का और लड़की की दोस्ती। इसलिए वो इन सब चीज़ों से बहुत दूर रहती थी। लाइफ में आता है अब एक ट्विस्ट। आयान की कज़न काशफा भी मरियम की क्लास फेलो थी और काशफा मरियम की काफ़ी क्लोज फ्रेंड बन गई। मरियम की बर्थडे आई तो काशफा ने मरियम के लिए बर्थडे पार्टी अरेंज की। इसमें सारी फ्रेंड्स को इनवाइट किया और काशफा ने अपनी कज़न आयान को भी इनवाइट किया। मरियम ने सोचा, काशफा ने बर्थडे पार्टी अरेंज की, कज़न आ गया तो कोई इशू नहीं। तमाम दोस्तों ने तहाइफ दिए, आयान ने भी तोहफा दिया। खैर, पार्टी ख़त्म हुई। मरियम घर आई और अपने गिफ्ट्स ओपन किए। एक में परफ्यूम, हैंडबैग, शूज़, कुछ डेकोरेशन की चीज़ें थीं। जब आयान का गिफ्ट ओपन किया तो हैरान रह गई। उसने आईफोन 15 गिफ्ट किया। वो देखकर बहुत हैरान हुई कि इतना एक्सपेंसिव गिफ्ट उसे क्यों दिया। खैर, मरियम ने सोचा सुबह वापस कर दूंगी। सुबह जब यूनिवर्सिटी गई तो काशफा को गिफ्ट का बताया। मरियम ने कहा, मैं इतना महंगा गिफ्ट नहीं रख सकती। काशफा ने कहा, उसके लिए ये सब नॉर्मल है और तुम्हारे पास मोबाइल भी नहीं है और स्टडी में ज़रूरत भी होती है, तुम रख लो। मरियम का भी दिल था क्योंकि उसे ज़रूरत होती थी। खैर, मरियम ने सोचा घर बता दूं कि काशफा ने गिफ्ट दिया है। फिर मरियम ने काशफा से आयान का नंबर लिया, उसे गिफ्ट के लिए थैंक्स का मैसेज कर दिया। ऐसे ही फिर उनकी बात होने लगी और आहिस्ता आहिस्ता उनकी दोस्ती हो गई और मरियम को आयान की अब आदत सी हो गई। जब तक उससे बात ना होती थी, सोती नहीं थी। एक दिन आयान ने प्रपोज कर दिया कि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ और तुमसे शादी करना चाहता हूँ। आयान मरियम को भी अच्छा लगने लगा था। वो बहुत ज़्यादा क्लोज हो गए थे। इकट्ठे घूमना, यूनी में जो भी टाइम होता साथ गुजारते। घर आकर फिर मोबाइल पर बातें करना, एक मिनट भी एक दूसरे के बगैर नहीं रहते थे। एक दिन मरियम और आयान पार्क में बैठे थे तो आयान ने मरियम से कहा कि आंखें बंद करना। मरियम ने आइज़ क्लोज की तो आयान ने मरियम को किस कर डाली। मरियम का वजूद कांप गया क्योंकि उसके साथ पहली बार ऐसा हुआ था। मरियम को ये सब अच्छा नहीं लगा और वो घर आ गई। आयान ने कॉल की और कहा, आजकल ये सब होता है, तुम माइंड ना करो, सब आपस में ऐसे ही करते हैं। मरियम ने कहा, मैं ऐसी नहीं हूँ और ना मैं ऐसे करूँगी, मुझे ये सब पसंद नहीं। आयान गुस्सा हो गया और उनकी लड़ाई हो गई और अब दोनों की बात नहीं होती थी। मरियम बहुत परेशान रहने लग गई और उदास सी हो गई और उसके घर वाले भी बहुत परेशान हुए कि मरियम को क्या हो गया। किसी से बात नहीं करती थी, बात बात पे गुस्सा करती, लड़ने लगती।
کاشفا کی کال آئی تو اس نے ساری بات بتائی کہ ایسے ایسے ہماری لڑائی ہو گئی۔ اس نے مریم کو سمجھایا کہ آج کل یہ سب نارمل ہے، تم اتنی ٹینشن نہ لو، اور ایان نے تو ویسے بھی تم سے شادی کرنی ہے اور اس نے اپنے گھر بھی بات کی ہوئی ہے۔ خیر کاشفا نے دونوں کی صلح کروا دی، پھر سے ٹھیک ہو گئے، ایان کی روٹین بن گئی تھی، کس کر لیا، اور اب مریم بھی مائنڈ نہیں کرتی تھی۔ 6 سیمیسٹر ہو گئے تھے۔ ایان کہتا تھا کہیں باہر ملتے ہیں، وہ جانتا تھا کہ وہ اس کے بغیر نہیں رہ سکتی، وہ اکثر ٹال دیتی، پھر ملتی بھی تھی کیونکہ وہ ناراض ہو جاتا، پھر مان جاتا تھا، اس طرح ان کا ریلیشن چل رہا تھا۔ ایک دن یونی سے واپس آئی تو مریم کی پھپھو آئی ہوئی تھی اپنے بیٹے کے لیے اس کا رشتہ لے کر، اور مریم کے بابا نے بھی ہاں کر دی تھی۔ اس کی پھپھو کا بیٹا دبئی میں جاب کر رہا تھا، بابا ماما اور باقی سب گھر والے خوش تھے۔ نیکسٹ ڈے جب یونی گئی تو ایان کو ساری باتیں تسلی سے بتائی اور کہا کہ اپنے گھر والوں کو بھیجو رشتہ لینے، پھر میں بھی گھر میں بات کروں گی۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، مگر آفٹر 2 months اس کے گھر سے کوئی بھی نہیں آیا۔ مریم نے دوبارہ بات کی تو کہنے لگا کہ بابا آؤٹ آف کنٹری ہیں، جیسے ہی وہ آئیں گے میں بھیجوں گا، تم ٹینشن نہ لو۔ کچھ دن بعد ایان نے کہا میری برتھ ڈے آ رہی ہے، دونوں مل کر سیلیبریٹ کریں گے۔ اس دن مریم یونی نہیں گئی، اس کا ایک گھر تھا، وہاں چلے گئے۔ وہاں پارٹی کے دوران اس نے جوس پیا، اسے نیند آنے لگی۔ جب اس کی آنکھ کھلی تو دونوں ایک بیڈ پر اڑیاں تھے۔ اب دونوں نے سوچا کہ ہم سے غلطی ہو گئی، کچھ پتہ ہی نہیں چلا کب اور کیسے ہو گیا۔ ایان نے کہا تم ٹینشن نہ لو، ہم شادی کر لیں گے۔ مریم بہت پریشان گھبرائی ہوئی واپس آ رہی تھی اور سوچتی رہی کہ میں نے اپنی عزت بھی گنوا دی، اب ایان نے مجھ سے شادی نہ کی تو میرا کیا ہوگا۔ ڈگری ختم ہوئی، اس کی پھپھو شادی کے لیے زور دے رہی تھی کہ جلدی کرو۔ ایک دن کاشفا سے مریم کی ملاقات ہوئی تو اس نے بتایا کہ ایان کی انگیجمنٹ اس کی ماموں کی بیٹی کے ساتھ ہو گئی، اب وہ تمہارے لیے رشتہ نہیں بھیجے گا، تم اپنے پھپھو کے بیٹے سے شادی کر لو۔ یہ سن کر اس کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی، وہ بہت پریشان ہوئی، ڈپریشن میں چلی گئی۔ کچھ مہینوں بعد اس کی شادی ہو گئی اس کی پھپھو کے بیٹے سے۔ عاصم اس کی پھپھو کا بیٹا بہت اچھا تھا، مریم سے بہت پیار کرتا تھا۔ اب وہ سوچتی ہے کہ میں نے کیوں اتنی بڑی غلطی کر دی، اتنا نقصان کیا، والدین کو پریشان کیا، ان کا دل توڑا، عزت خراب کی۔ آج کل کا پیار صرف جسم تک ہوتا ہے، جیسے ہی وہ بھوک ختم ہوتی ہے لڑکا اپنے دوسرے شکار کی طرف چلا جاتا ہے اور لڑکی ہمیشہ اپنے آپ کو کوستی رہتی ہے اور ساری زندگی اس اذیت سے گزارتی ہے کہ میں نے یہ غلطی آخر کیوں کی۔ خدارا اپنے والدین کی عزت کا خیال کریں، وہ آپ کے لیے بہترین سوچتے ہیں۔